इस वक्त नाफिज की गई हैं, जो जिन पर अमल किया जा रहा है, इस पर पीपल्स पार्टी का पूरा इनपुट है, क्योंकि दोनों फोरम्स जिन पर इन पॉलिसीज पर बहस की जाती है, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसके मेंबर कौन है? वजीर आला सिंध उसके मेंबर हैं। और हर इजलास में जिसमें मैं भी जाता हूं, सबसे पहले सूबों में अगर फ्लोर दिया जाता है तो वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को फ्लोर दिया जाता है, और उनकी बात को वजीर आजम बड़े गौर से सुनते हैं। इसके साथ साथ PMLN की जो इनपुट है वो हमें मिल जाती है वजीर आजम आज़ाद कश्मीर से। गिलगित बल्तिस्तान में इनकी हुकूमत है और उनके चीफ मिनिस्टर जो हैं वो अपना इनपुट देते हैं, और हम उनको न सिर्फ सुनते हैं, उनकी हर मुस्बत चीज को इनकॉर्पोरेट भी करते हैं, और इंशाअल्लाह ये ऐसा ही हम करते चले जाएंगे। जनाबे वाला, अब एक तासुर दिया जा रहा है कि ये जो वबा जिससे हम दो चार हैं, इसका हल जो है वो लॉकडाउन है। हरगिज़ नहीं, इसका हल लॉकडाउन एक हिकमत अमली का एक जुज़ है। इसका हल तो एक वैक्सीन की इजाद है जिस पे पूरी दुनिया कोशिश कर रही है। वक्त लगेगा, 18 माह लग सकते हैं, 2 साल लग सकते हैं, कम भी लग सकता है, लेकिन वक्त लगेगा। असल हल तो वो है। जब तक वो हल सामने नहीं आता तो हमने देखना है कि हम इसको, इसकी प्रिवेंशन को, इसके स्प्रेड को किस तरह महदूद कर सकते हैं। और जब महदूद की बात करते हैं तो लॉकडाउन जो है उसका एक जुज है और उसका एक हिकमत अमली का एक हिस्सा है कि उससे हम जो कर्व है उसकी जो उसका जो फैलाव है उसको हम उसकी मुद्दत में दुरानिया में इजाफा कर सकते हैं। अब मैं अर्ज करता चलूं, यहां यह भी कहा गया कि वजीर आजम कहाँ है, तो आपके इत्तला के लिए वजीर आजम इस्लामाबाद में है। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, वजीर आजम मैं समझ रहा हूं, आपके इशारे में समझता हूं, बड़ा अरसा कच्चे गुजरा है, बस अब इशारे समझता हूं। इस्लामाबाद में है और रोजाना कोविड-19 पर मीटिंग्स करते हैं, और सुबह से लेकर शाम तक, जब से इस वबा से हमें सामना करना पड़ रहा है, जनाब चेयरमैन, उन्होंने अगर कोई नशिस्त की है और वो रोजाना करते हैं सुबह से शाम तक, अफ्तार तक, वो एक ही इशू है, और वो है कोविड-19, जिस पर वो मीटिंग्स करते हैं और अहकामात देते हैं। अब नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, जिन पे इनकी अपनी नुमाइंदगी है और इनके अपने वज़राए आला इस बात की निशानदेही कर देंगे, इस वक्त तक कम से कम 11 इजलास ऐसे हैं जो वजीर आजम खुद चेयर कर चुके हैं, और जो नेशनल जो है कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर, उसका रोजाना इजलास होता है, 9 से 11 रोजाना इजलास होता है, जिसकी सदारत अपना मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग असद उमर साहब करते हैं, जिसमें आपकी नुमाइंदगी होती है। सिंध का वजीर आला होता है, आजाद कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी होते हैं, गिलगित बल्तिस्तान के चीफ सेक्रेटरी होते हैं, और सारों सूबों का इनपुट वहां आता है। मकसद क्या है? 3, हम उनसे अपडेट लेते हैं, क्या अपडेट है आपके सूबे की, क्या सूरत हाल है। नंबर 2, कंसल्टेशंस करते हैं, और उन कंसल्टेशंस को बुनियाद बनाकर हम एक इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश करते हैं, और उस इत्तफाक राय से हम अपनी हिकमत अमली वज़ा करते हैं, और वो इजलास फिर नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी में जाता है अपनी सिफारिशात लेकर, और नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी जहां फिर इनकी नुमाइंदगी। बड़ा एक इंटरेस्टिंग फिनोमेना देख रहा हूं। आप पॉलिटिकल लोग हैं और सियासी जरूरियात हम समझते हैं, एक दूसरे की सियासी मजबूरियां, जरूरियात हम समझते हैं। मीटिंग के अंदर जब आते हैं माहौल खुजा, और जब बाहर निकलते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है, और जो कैमरे की जब वो कहते हैं ना, जो फोकस होता है,
تو پھر ہمارے کچھ تیور بدل جاتے ہیں، اور بدلنے لازمی بات ہے، سیاست کرنی ہے، وہ ضروریات ہم سمجھتے ہیں، ہم بھی سیاسی عمل سے گزرے ہیں تو ہم ان چیزوں کو پوری طرح سمجھتے ہیں۔ جناب والا، میں پہلی بات جو اس ایوان کو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ پوری طرح سمجھتے ہیں۔ جناب والا، میں پہلی بات جو اس ایوان کو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ پارلیمانی جمہوریت ہے، اور پارلیمانی جمہوریت میں پارلیمان کی اہمیت سے کوئی انکار کر نہیں سکتا۔ اسی لیے آپ ہی کی پارٹی کے چیئرمین کے ساتھ گفتگو کے بعد، اسی لیے مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ گفتگو کے بعد ہم نے پورے ایس او پیز کے ساتھ نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا، اور جب ہم نے اجلاس بلایا تو ہماری ہی درخواست پر ہم شکر گزار ہیں خواجہ آصف صاحب کے، جنہوں نے ریکوزیشن واپس لیا۔ اگر اجلاس بلانے میں ہمیں کوئی ہچکچاہٹ ہوتی تو ہم کیوں بلاتے؟ وہاں بھی تیار تھے، یہاں بھی تیار ہیں، ہرگز کوئی ہمیں کوئی اس میں دقت نہیں ہے کہ اجلاس بلائے۔ اجلاس کا مقصد کیا جناب والا؟ اجلاس کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کی گفتگو سنیں، آپ کا انپٹ لیں۔ جیسے میں نے کل کہا، میں آج پھر دہرا دیتا ہوں، یہ ایک نیشنل ایمرجنسی ہے، اس کے لیے پوری فیڈریشن کو مل کر کام کرنا ہے، سب سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا ہے، اور ایک نیشنل حکمت عملی ہم نے اپنانی ہے، ہم اپنا رہے ہیں تاکہ مل کر ہم اس وبا کا مقابلہ کر سکیں اور اس کو شکست دے سکیں۔ جناب والا، اب یہاں تاخیر کیوں ہوئی بلانے میں؟ تاخیر اس لیے ہوئی کہ اتفاق نہیں ہو رہا تھا۔ ستم ظریفی دیکھیے، آپ ہی کی اپنی سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین صاحب اس اجلاس کے خلاف تھے جو آپ بلا رہے ہیں، ان کا تو بیان آیا ہے، انہوں نے تو خود کہا ہے۔ آپ ہی کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک نامور سیاستدان کہتے ہیں ہرگز اجلاس نہ بلاؤ۔ آپ کہہ رہی ہیں ہمیں اجلاس میں روکا جا رہا ہے۔ آپ پہلے فیصلہ تو کر لیں اپنی صفوں کے اندر، آپ چاہتے کیا ہیں؟ پھر جب بات ہوئی، سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سینٹ کے اجلاس میں اظہار خیال کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کورونا کی روک تھام کے لیے ہدایات دیتے ہیں، وہ اسلام آباد میں ہی موجود ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ ہماری اولین کوشش ہے کہ ہم کورونا کیسز کی تعداد میں کمی لا سکیں۔ اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا گیا ہے، وبا دنیا تسلیم کر رہی ہے، کورونا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ اجلاس جب بلایا جائے تو کیسا بلایا جائے؟ میں نے برطانیہ کا جو طریقہ کار ہے ان کے سامنے رکھا، آپ کے سامنے نہیں، جو آپ کی قیادت ہے ان کے سامنے رکھا، اور ان کو بتایا کہ وہاں ہاؤس آف کامنز میں فزیکل بھی ہو رہا ہے، ورچوئل بھی ہو رہا ہے، ہائبرڈ ہے۔ کیا وہ کرنا چاہتے ہیں؟ کئی دنیا میں ورچوئل ہو رہے ہیں، لیکن ہمارے لوگوں کا خیال تھا کہ کیونکہ ہمارے رولز میں یہ گنجائش نہیں ہے ورچوئل کی، تو ہمیں فزیکل کرنا ہوگا۔ ہم نے کہا اس پہ بھی ہم کوئی اعتراض نہیں ہے، آئیے بیٹھ کر ایس او پیز ڈیولپ کر لیتے ہیں، اور ان ایس او پیز کو ساتھ میں یہ گنجائش نہیں ہے ورچوئل کی تو ہمیں فزیکل کرنا ہوگا۔ ہم نے کہا اس پہ بھی ہم کوئی اعتراض نہیں ہے، آئیے بیٹھ کر ایس او پیز ڈیولپ کر لیتے ہیں، اور ان ایس او پیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اجلاس بلا لیتے ہیں، اور ایس او پیز نہیں آپ انٹرپٹ نہ کریں پلیز۔ جی جی پلیز سینیٹر شہر رحمان صاحب پلیز انٹرفیئر نہ کریں۔ دیکھیے سر، مجھے سمجھ نہیں آتی، ایک زمانے میں پیپلز پارٹی میں بڑا حوصلہ ہوتا تھا، اب اجلت دکھائی دے رہی ہے، اب پریشانی دکھائی رہی، کیا ہو گیا؟ جی یہ کون سی شاہ پیپلز پارٹی ہے؟ صاحب جی پلیز۔ پیپلز پارٹی کا میں کل ذکر کر رہا تھا، وہ تو اور تھی، لگتا ہے وہ پیپل پارٹی تشریف جی سر ٹھیک ہے یہ پریشانی لاکھ ہو رہی ہے۔ آرڈر ان دا ہاؤس پلیز، دیکھیں سنیں۔ جی شاہ صاحب کنٹینیو کریں جی پلیز۔ کیا بات ہے، کہتے ہیں نا بدلتا عثمان کاکڑ صاحب، باقی سینٹ صاحب گزارش ہے جی شاہ محمود صاحب وائنڈ اپ کریں۔ بدلتا ہے آسمان رنگ کیسے، اور جو ہمیں جمہوریت کے درس اور تلقین کرتے تھے، اور ذرا حوصلہ تو دیکھیے، پریشانی مت پریشان ہو، آپ کے ساتھ ہے،
آپ کا بازو پکڑیں گے, آپ کے ساتھ چلیں گے, آپ کو ساتھ لے کر چلیں گے. مت گھبرائیے, انشاءاللہ آپ کی جتنی تشنگی ہے وہ دور کرنا ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ ضرور دور کریں گے. جناب والا, ہم نے فیصلہ کر لیا, اجلاس ہو رہا ہے. کل ہوا, کل ہوگا, جمعے کو ہوگا, مکمل اجلاس ہوگا. ہر انپٹ جو اپوزیشن کا آئے گا انشاءاللہ لیں گے. جو سیاسی نکتہ چینی ہوگی وہ سن لیں گے, اور جو کوئی کام کی بات ہوگی پلے باندھ لیں گے اور این سی سی میں لے جائیں گے اور اس کی پالیسی مرتب کر لیں گے. اب جناب والا, کہا گیا کہ کوئی یونیفارم پالیسی نہیں ہے. ہرگز غلط بات, لغو بات ہے. یونیفارم پالیسی ہے, اور یونیفارم پالیسی بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا, صوبوں کو اور مرکز کو یکجا کیا. ہم نے کیا کیا, جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یکجا کیا. این ڈی ایم اے کو بٹھایا, نیشنل سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز کو بٹھایا, اور ہم نے کیا کیا, ایک اسپیشل اجلاس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا بلایا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ جانتے ہیں حکومتوں میں رہے ہیں, اس میں صوبائی نمائندگی نہیں ہوتی, لیکن آن اسپیشل انویٹیشن سب کو بلایا گیا. All chief ministers were invited to give their input, اور ان کی انپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے پھر ہم نے 27 مارچ کو این سی سی مرتب کی, اور این سی او سی فار امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہم نے سامنے کی. وائی؟ یونیفارمٹی آف پالیسی. ابھی آپ کو لے چلیں گے سینٹ, جس کا اجلاس جاری ہے, اور سینٹ اجلاس میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اظہار خیال کر رہے ہیں. جی شاہ صاحب, جی, ہم نیشنل پالیسی مرتب کر رہے ہیں, لیکن 18ویں ترمیم آپ کو خود مختاری کسی حد تک دیتی ہے, اور ہم بھی دینا چاہتے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹیز. دیکھیے جناب والا, بلوچستان کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ پنجاب سے نہیں مل سکتی, اور پنجاب کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے ہو سکتی ہے وہ کراچی سے نہ ملے. تو ہمیں وہ تھوڑی بہت فلیکسیبلٹی صوبائی حکومتوں کو دینی ہے, اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم چین گئے, میں خود صدر شی سے ملا, انہوں نے کہا جو ہماری حکمت عملی ووہان میں تھی, جو ہماری حکمت عملی خوبے پروونس میں تھی, وہ تبت میں نہیں تھی, کیونکہ تبت کے زمینی حقائق اور تھے, ووہان کے زمینی حقائق اور تھے. تو ہم نے اسی کو مد نظر رکھ کر کے بات کی ہے. جناب والا, میں یہ بھی کہتا چلوں, پھر ایک اور نقطہ, میں 2-3 نقطوں کی بات کرتا ہوں کیونکہ بہت اہم ہے. جناب چیئرمین, پلیز گیو می فیو مور منٹس. کل بھی میں نے سنا بڑا ظلم ہو گیا, دہائی آرڈیننس جو ہے وہ واپس کر دیا گیا. بالکل, ہم آرڈیننس کا احترام کرتے ہیں جو سندھ حکومت نے دیا ہے, لیکن سندھ حکومت اپنے گریبان میں جھانک کے تو دیکھے وہ آرڈیننس کیا لا رہی ہے. کیا سندھ حکومت ان چیزوں پر قانون سازی کر سکتی ہے جو ان کے زمرے میں نہیں آتی, جو ان کا آئینی اختیار نہیں ہے؟ آپ کہتے ہیں یوٹیلیٹی بلز ہم نے معاف کر دیے, گیس کے بل معاف کر دیے. آپ ہوتے کون ہیں معاف کرنے والے؟ آئین نے آپ کو اختیار نہیں دیا. ہاؤ کین یو ڈو اٹ؟ تو گورنر نے کیا کہا کہ دیکھیے, میں نے اس پہ ایک لیگل رائے لی ہے, اور لیگل رائے کو لے کر میں نے آپ کو واپس کیا ہے, اس کو درست کر لیں, اور جو درست آپ کا آرڈیننس ہے وہ لے, ہم پاس کر دیں گے, میں اس پہ سائن کر دوں گا. لیکن آپ اگر اپنی مرضی اور سیاسی اس میں نشو و نما کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ ایسا نہیں ہو سکے گا. پھر جناب والا, بات ہوئی کہ جی صوبوں کے ساتھ ناروا اور سندھ کے ساتھ ناروا سلوک برتا جا رہا ہے, امتیازی سلوک. ہرگز نہیں. میں نے کل بھی فیکٹس اور فگرز دیے تھے, اور میرے پاس یہ پورے موجود ہیں, میں محترمہ سینیٹر صاحبہ کی خدمت میں پورے دے سکتا ہوں. ماسکس, N95, سوٹس, ہر چیز جو ہم نے سندھ کو دی ہے, اور مختصر یہ کہوں گا آپ کی آبادی کے تناسب سے زیادہ دی ہے. تو یہ کہہ دینا اور یہ ماتم کر دینا کہ ہائے سندھ کے ساتھ زیادتی, نہیں, سندھ کے ساتھ زیادتی نہ ہوئی ہے نہ انشاءاللہ ہوگی, کیونکہ سندھ ہمارا ہے, سندھ ہمارا ہے, اور انشاءاللہ سندھ میں ہم جائیں گے, اور سندھ میں بھی انشاءاللہ سیاسی طور پر ہم اپنا لوہا منوائیں گے, جیسے پنجاب میں منوایا, جیسے خیبر پختونخوا میں منوایا. تیاری کر لو, سندھ میں بھی انشاءاللہ آ رہے ہیں ہم, تیاری کر لو. جناب والا, اب میں گلوبل ریسیشن اور اکانومی کی بات ہوئی. محترم راجہ ظفر الحق صاحب نے اکانومی کا ذکر کیا, بجا طور پہ کیا. سینئر آدمی ہیں, سمجھدار ہیں, زیرک ہیں, دنیا پر نظر ہے ان کی, اور سیاست سے ہٹ کر بات کی. میں اس لیے احتراماً اسی لہجے میں بات کروں گا جس لہجے میں انہوں نے گفتگو کی.
फहम फरासत की बात की। उन्होंने कहा देखिए एक रिसेशन आ रहा है और ये दुनिया कह रही है कि कोविड-19 से एक ग्लोबल रिसेशन है। The global economy will contract by 3%. Now, if the global economy contracts by 3%, that comes to trillions of dollars. अब trillion of dollars जब होंगे, उसका impact होगा दुनिया पे होगा, पाकिस्तान पे होगा। हमारी सबसे बड़ी मंडियां कौन सी हैं? या यूरोप है या अमेरिका है। आज यूरोप की हालत आपके सामने है, अमेरिका की हालत आपके सामने है, आपकी एक्सपोर्ट्स गिरी हैं। सिर्फ मार्च को अप्रैल से आप कंपेयर करें तो योर एक्सपोर्ट्स हैव गॉन डाउन बाय 41%। गल्फ की जो सूरत हाल है, जो तेल की कीमतें हुई हैं, वो आपके सामने है। और अगर आपकी जो लेबर की रिमिटेंसेस आती हैं, ज्यादा कहां से आती हैं? गल्फ से आती हैं। तो बहुत ले ऑफ का खतरा है गल्फ से, और अगर गल्फ से ले ऑफ होती है तो उसका इंपैक्ट आपकी रिमिटेंसेस से पड़ेगा। एंड देयर इज एन एस्टिमेट, I can't speak with authority, but there is an estimate that your remittances might go down between 20 to 23%. Now, remittances going down, exports going down, revenue collection going down, so there is a serious economic situation जिसको हमने बैठकर उसका मुकाबला करना है। और उस serious economic situation में भी हमने एक stimulus दिया है of 1.2 trillion rupees, which is historic. Never in the history of Pakistan a stimulus of this nature has been given before. जनाबे वाला, मैं अर्ज करता हूं, राजा साहब ने बहुत एक और उम्दा बात की, and that's the difference between person who's speaking through experience and people who are here for political point scoring. आपने फरमाया कश्मीर, आपने कश्मीर की तरफ तवज्जो दिलाई, इस ऐवान की, और दुरुस्त दिलवाई। आज कश्मीर की जो सूरत हाल है जनाब चेयरमैन, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, एंड आई स्पीक एज फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, बहुत सीरियस है, बहुत सीरियस है। मकबूजा कश्मीर पहले ही मुश्किलात से दो चार था। 9 महीने वो सीज की कैफियत में थे, उन आपके सामने हालात जो उनके थे, पाबंद सलासिल, लीडरशिप अंदर, इंटरनेट बंद, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट, सब कुछ था, लेकिन उस पर कोरोना आ गया। और फिर कोरोना की आड़ में उन्होंने तावन का हाथ नहीं बढ़ाया। वो जालिम, वो नरेंद्र मोदी और वो जो आरएसएस की सोच, वो हिंदुत्व की सोच रखने वाली हिंदुस्तान की हुकूमत ने, दुनिया तावन का हाथ बढ़ा रही है, और उन्होंने जालिमाना गिरफ्त, उन्होंने लोगों का गला दबोचा। क्या किया? उन्होंने कोरोना की आड़ में लोगों के घरों में दाखिले शुरू कर दिए, और उन्होंने लोगों को, निहत्ते लोगों को मारना शुरू कर दिया। और नई हिकमत अमली अपनाई है कि जब मारते हैं तो लवाहिकीन को लाश भी नहीं देते हैं, ताकि जनाजा और जनाजे के वजह से वहां एक एहतजाज की कैफियत पैदा हो सके। ये है वो हुकूमत जिसका आप मुकाबला कर रहे हैं। जनाबे वाला, उन्होंने कोरोना की आड़ में क्या किया? तावन नहीं किया, उन्होंने डोमिसाइल रूल्स में तब्दीली की, ताकि जो नॉन रेजिडेंट हैं उनको वहां प्रॉपर्टी राइट्स दे दिए जाएं, रेजिडेंस के राइट्स दे दिए जाएं। और इसका हमने एहतजाज किया। मैंने पूरी इस्लामिक वर्ल्ड के एक वजीर खारजा को खत लिखा है, मैंने ओआईसी को खत लिखा है, और ओआईसी के मैंने सेक्रेटरी जनरल को कहा है, कहां है ओआईसी? हम फाउंडिंग मेंबर्स हैं, पाकिस्तान फाउंडिंग मेंबर है ओआईसी का। ओआईसी कब जागेगी? ओआईसी कब बोलेगी? ओआईसी क्यों नहीं बोल रही कि आज वह क्या हो रहा है? हेट मॉन्गरिंग हो रही है। कहा जा रहा है हम हिंदुस्तान को कोरोना जहाज से हम पनाह दे रहे हैं, हम हिंदुस्तान को सुपर स्प्रेडर्स मुसलमान हैं, ये मुसलमान हैं जो सुपर स्प्रेडर्स हैं, उनका वो हेट मॉन्गरिंग की जा रही है। और अल्लाह के फजल करम से यूरोपियन यूनियन में, अक़वाम मुत्तहिदा में, सिक्योरिटी काउंसिल में हमने इस बात को उठाया। जनाबे वाला, मैंने कश्मीर की ग्लोबल की बात कर ली। आखिरी बात जो मैं करना चाहूंगा जी शाह साहब, वो ये है कि मैं मोहतरमा चली गई, काश होती तो मैं उनकी खिदमत में पेश करता कि हमने कई फैसले किए। मिसाल के तौर पे एहसास की बात की। ये रंग देना चाह रहे हैं कि एहसास बिस्प है, नहीं है एहसास बिस्प। हमें बिस्प पर कोई इतराज नहीं है, अच्छा था हमने कंटिन्यू रखा, हमने खत्म नहीं किया। लेकिन बिस्प महदूद था, छोटा था, हमने बिस्प को एक्सपेंड करके एहसास की शक्ल दी है। और एहसास की शक्ल में हमने 12 मिलियन फैमिलीज, 1 करोड़
20 लाख कुंबों को हम इसमें से हम कैश असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, उसमें जो बिस्प है वो तो सिर्फ 4 मिलियन है। 12 मिलियन में से बिस्प इज ओनली 4 मिलियन। द रेस्ट इज द एक्सपेंडेड एहसास। I am just clarifying for PPP, जो हम वहाँ एहसास लगा रहे हैं तो ये अपने वहाँ बैनर लेके आ जाते हैं और जनाब वो कहते हैं जी हम, प्लीज लोगों की आंख में धूल मत झोंके, लोग अब इतने सादा नहीं हैं और ये आपको वक्त बताएगा कि वो सादगी का वक्त गुजर गया है। इसी तरह यूटिलिटीज की रिलीफ दी है कमर्शियल इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स को यूटिलिटी की दी है। यूटिलिटी स्टोर्स में जो 19 आइटम्स को सब्सिडाइज किया है, 50 अरब रुपए की रकम मुख्तस की है। क्या सिंध उससे मुस्तफीद नहीं हो रहा? क्या और सूबे से मुस्तफीद नहीं होंगे? सिर्फ इस्लामाबाद होगा? नहीं, पूरे पाकिस्तान का सोचा जा रहा है और रमजान पैकेज उसके अलावा है। इसके साथ साथ 75 अरब रुपया एक, और जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है जिसमें खातिर खा रकम आई है, वो सारा पैसा हम डाइवर्ट कर रहे हैं टू अनएम्प्लॉयड, कोरोना की वजह से जो बेरोजगार हुए हैं उस तबके को हम एक रिलीफ देना चाह रहे हैं। मैं अपनी बात खत्म करता हूं। मैं आज भी कहता हूं, जनाब चेयरमैन, मैं दावत देता हूं ऑपोजिशन को, मैं दावत देता हूं, आइए आपके पास कोई तजावीज हैं तो हमारे सामने रखिए, खंदा पेशानी से, फराख दिली से हम सुनेंगे, कबूल करेंगे। हाँ, सियासत करनी है जरूर कीजिए, वो आपकी मजबूरी है, आपकी जरूरत है, हमारी भी जरूरत है। जब आप सियासत करेंगे तो हम भी सियासी जबान में जवाब देंगे। जब आप नेशनल बात करेंगे हम नेशनल अंदाज में सोचेंगे। दावत आपको दे रहा हूं, मिल बैठकर बात करना चाहें हम उसके लिए तैयार हैं। शुक्रिया जनाब। थैंक यू।